अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम कुरान की सूरह नंबर 50 यानी 50 सूरह काफ के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। इससे पहले मैं सूरह काफ के लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूँ, सूरह काफ के बारे में आपको बता दूँ। सूरह काफ ये मक्की सूरत है। इसमें अरबी हरूफ हैं 1525 यानी 1525, अल्फाज हैं 376 यानी 376, आयतें हैं 45 यानी 45, रुकू हैं 3 यानी 3। अब हम सूरह काफ जो कुरान की 50वीं सूरह है उसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। तो मैं शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। काफ कसम है कुरान मजीद की। बल्कि उन्होंने ताज्जुब किया कि उनके पास उनमें से एक डर सुनाने वाला आया तो काफिरों ने कहा कि ये अजीब शय है। क्या जब हम मर गए और मिट्टी हो गए फिर जी उठेंगे? ये दोबारा लौटना दूर अज अकल है। तहकीक हम जानते हैं जो कुछ कम करती है उनके अज साम में से ज़मीन और हमारे पास महफूज रखने वाली किताब है। बल्कि उन्होंने हक़ को झुटलाया जब वे उनके पास आया, बस वे एक उलझी हुई बात में पड़े हैं। तो क्या वे अपने ऊपर आसमान की तरफ नहीं रखते कि हमने उसको कैसे बनाया? आसमान की तरफ नहीं देखते कि हमने उसको कैसे बनाया, और हमने उसको सितारों से आरास्ता किया और उसमें कोई शिगाफ तक नहीं, और ज़मीन को हमने फैलाया और उसमें पहाड़ जमाए, और हमने उसमें उगाई हर किस्म की खुशनुमा चीज़ें। हर रुजू करने वाले बंदे के लिए ज़रियाए बीनाई और नसीहत। और हमने आसमान में बाबरकत पानी उतारा, फिर हमने उससे बागात उगाए और खेती का गल्ला, और बुलंद और बाला खजूर के दरख्त जिनके तह बते खूब गुंदे हुए गोशे हैं, रिस्क बंदों के लिए। और हमने उससे मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा किया, इसी तरह कब्र से निकलना होगा। इनके कब्ल झुटलाया नूह अलैहिस्सलाम की कौम और अहले रस और समूद ने, आद और फिरौन और लूत अलैहिस्सलाम के भाइयों ने, और बन के रहने वालों ने और कौम तबू ने, सब ने रसूलों को झुटलाया। बस वादाए अज़ाब साबित हो गया। तो क्या हम पहली बार पैदा करने से थक गए? बल्कि वे दोबारा पैदा करने की तरफ से शक में हैं। और तहकीक हमने इंसान को पैदा किया और हम जानते हैं जो वसवसे गुजरते हैं उसके जी में, और हम उसकी शारक से भी ज़्यादा करीब हैं। जब वे कोई काम करता है तो लिखने वाले लिख लेते हैं, एक दाएं से और एक बाएं से बैठा हुआ, और वे कोई बात ज़बान से नहीं निकालता मगर उसके पास लिखने के लिए एक निगहबान तैयार बैठा है। और हक़ के साथ मौत की बेहोशी आ गई, ये वह है जिससे तू बितकता था, और सुर फूका गया, ये वईद का दिन है। और हर शख्स हमारे हुजूर हाजिर होगा, उसके साथ एक चलाने वाला और एक गवाही देने वाला होगा। तहकीक तू इससे गफलत में था तो हमने तुझसे तेरा गफलत का पर्दा हटा दिया, बस तेरी नज़र आज बड़ी तेज़ है। और कहेगा उसका हम नशीन फरिश्ता जो मेरे पास आमाल नामा था वह ये हाजिर है। हुक्म होगा तुम दोनों जहन्नम में डाल दो हर नाशुक्र सरकश को। भलाई को रोकने वाला, हद से गुजरने वाला, शुबहत डालने वाला, जिसने अल्लाह के साथ दूसरा माबूद ठहराया, बस तुम उसे डाल दो सख्त अजाब में। उसका हम नशीन शैतान कहेगा कि ए हमारे रब, मैंने उसे सरकश नहीं बनाया बल्कि वे परले दर्जे की गुमराही में था। अल्लाह फरमाएगा तुम मेरे सामने ना झगड़ो, और मैं तुम्हारी तरफ पहले वादाए अजाब भेज चुका हूँ। मेरे पास बात नहीं बदली जाती और नहीं मैं जुल्म करने वाला बंदों पर। जिस दिन हम जहन्नम से कहेंगे कि क्या तू भर गई, और वह कहेगी क्या कुछ और मज़ीद है,
اور جنت پرہیزگاروں کے نزدیک کر دی جائے گی، نہ ہوگی دور۔ یہ ہے جو تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، ہر رجوع کرنے والے نگاہ داشت کرنے والے کے لیے، جو اللہ رحمان سے بن دیکھے ڈرا اور رجوع کرنے والے دل کے ساتھ آیا۔ ہم فرمائیں گے اس میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، یہ ہمیشہ رہنے کا دن ہے۔ اس میں ان کے لیے جو وہ چاہیں گے اور ہمارے پاس اور بھی زیادہ ہے۔ اور ہم نے ان اہل مکہ سے قبل کتنی ہی ہلاک کی امتیں، اور وہ پکڑ قوت میں ان سے زیادہ سخت تھیں، پس انہوں نے شہروں کو چھان مارا تھا، کیا کہیں بھاگنے کی جگہ پا سکے؟ بے شک اس میں نصیحت بڑی عبرت ہے اس کے لیے جس کا دل بیدار ہو یا کان لگائے اور وہ متوجہ ہو۔ اور تحقیق ہم نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور جو ان کے درمیان ہے 6 دن میں، اور ہمیں کسی تکان نے نہیں چھوا۔ پس جو وہ کہتے ہیں تم اس پر صبر کرو اور اپنے رب کی تعریف کے ساتھ پاکیزگی بیان کرو، سورج کے طلوع اور غروب سے قبل اور رات میں، پس اس کی پاکیزگی بیان کرو اور نمازوں کے بعد بھی۔ اور سنو، جس دن پکارنے والا قریب جگہ سے پکارے گا، جس دن وہ ٹھیک ٹھیک چیخ سنیں گے، یہ قبروں سے باہر نکلنے کا دن ہوگا۔ بے شک ہم زندگی دیتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں اور ہماری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ جس دن زمین شق ہو جائے گی، وہ جلدی کرتے ہوئے نکلیں گے، یہ حشر ہمارے لیے آسان ہے۔ جو وہ کہتے ہیں ہم خوب جانتے ہیں اور تم ان پر جبر کرنے والے نہیں۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو قرآن سے نصیحت کریں جو میری وعید وعدہ عذاب سے ڈرتا ہے۔ ساتھیو، آج ہم نے سورہ نمبر 50 یعنی 50 سورہ کاف کے لفظی ترجمے کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم قرآن کی سورہ نمبر 51 یعنی سورہ نمبر 51 سورۃ الذاریات کے لفظی ترجمے کی شروعات کریں گے۔ تب تک آپ ان قرآن کے لفظی ترجموں کو شیئر کرتے آئیے، عوام میں پھیلاتے آئیے، ہر انسان تک پہنچاتے آئیے، اللہ کی بات کو عام کرتے آئیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم ہمارے پر نازل کرے اور اس کام کو کرنے کا آپ کو اور مجھے ثواب بھی عطا فرمائے۔ دوستو، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ملاقات کرتے ہیں سورۃ الذاریات جو قرآن کی 51ویں سورہ ہے اس کے لفظی ترجمے کے ساتھ۔ تب تک آپ میرے ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اس پہ کمنٹ کیجئے، اور چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجئے تاکہ میں جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً مل جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک شیئر کر دیں۔ اور دوستو، اپنے آپ کو بہت حفاظت سے رکھیے اور جو لوگ بیمار ہیں ان کی سیوا کیجیے اور بہت احتیاط سے ان دنوں میں اپنے آپ کو باہر لے کر جائیے کیونکہ کرونا وائرس ہمارے دیش میں بہت بڑے طریقے سے پھیلا ہوا ہے، اس لیے اس سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ ہاتھوں کو سینیٹائز کرتے رہیے اور اپنے چہرے پر ماسک لگا کے باہر نکلیے اور اپنے آس پڑوس میں جو لوگ ہیں ان کی ہیلپ، ان کی مدد بھی کرتے رہیے۔ دوستو، اس طرح آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں سورۃ الذاریات جو قرآن کی 51ویں سورہ ہے اس کے لفظی ترجمے کے ساتھ آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔